नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मरीज़ जब आता है तो वो आके यही कहता है कि मुझे मोटापा है। उसे ये नहीं पता होता कि मुझे खुश्की का है, गर्मी का है या सर्दी का, या बलगमी मोटापा है या चर्बी वाला मोटापा है। उसे बिल्कुल नहीं इल्म होता इस बात का। बस उसने आके ये बता देना है। तो ऐसा मरीज़ जब उसे सही मिजाज का पता नहीं होगा तो उसका इलाज कैसे हो सकेगा। तो उसके लिए मैंने ये 4 मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस बनाई हैं, जिनमें ये आज तीसरी वीडियो पेश कर रहा हूँ, और मैं इंशाअल्लाह ताला एक वीडियो और भी पेश करूँगा आपकी खिदमत में। तो ये जो पिछली मैंने वीडियो बनाई थी, इनमें से एक थी चर्बी से पैदा होने वाले मोटापे के मौजू पर, और दूसरी थी बलगम की ज़्यादती से पैदा होने वाले मोटापे के मौजू पर। इनके मैंने अलामात भी, असबाब भी और इलाज वगैरह मैंने सारा बता दिया था। तो जब भी आप इलाज करें तो उस वक़्त इन अलामात को मिलाकर इलाज करेंगे तो कामयाबी होगी। वरना सिर्फ मोटापे के लिए आप कह देंगे कि वो फ़लाँ चीज़ खा लें और फ़लाँ चीज़ खा लें, तो इस तरह ये आपका मोटापा ठीक नहीं हो सकता। बल्कि बाज़ सूरतों में ये भी हो सकता है कि मोटापा कम होने की बजाय मोटापा ज़्यादा होना शुरू हो जाएगा। तो आज मैं जिस मौजू पे बात करना चाहता हूँ वो है खुश्की की वजह से पैदा होने वाले मोटापा। इस मौजू पे बात करूँगा। आमतौर पर होता तो ये है कि खुश्की की वजह से जो मोटापा जिस्म ना सूखता है, मोटापा पैदा नहीं होता बदन पतला होता है। मगर जिस आदमी को खुश्की का मोटापा पैदा हो जाए तो वो दीगर मोटापों से उसका इलाज जो होता है वो ज़रा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि खुश्की से पैदा होने वाली जितनी भी अमराज होती हैं ना, वो ढीठ किस्म की अमराज होती हैं, सख्त अमराज होती हैं। उनके इलाज के लिए वक्त ज़्यादा चाहिए होता है। लिहाजा इस मोटापे के इलाज में भी ज़रा दूसरों की निस्बत ज़्यादा सब्र से काम लेना पड़ेगा। अब मैं आपको इस मोटापे की अलामात बताता हूँ ताकि पहचान आसान हो जाए। दरअसल ये मोटापा नहीं होता, इसमें खुश्की की ज़्यादती से हवा ज़्यादा हो जाती है और जिससे ये जिस्म जो होता है ना, ये फूल जाता है। ये वजह होती है कि इस मोटापे का जो मरीज़ होता है ना, वो हवा ज़्यादा खारिज करता रहता है और उसकी हवा ना वो ये भी ख्याल नहीं करता कि मैं कहाँ बैठा हूँ और महफ़िल के अंदर है या महफ़िल से बाहर है। बस वो हवा ज़्यादा खारिज करता ही रहता है। तो वो महफ़िल के अंदर भी शर्माता नहीं है। क्यों? वजह उसकी एक ये भी होती है कि इसके जो हवा होती है इसके अंदर बदबू नहीं होती, या होती भी है तो बिल्कुल मामूली सी, आम तौर पे ज़्यादा बदबू नहीं हुआ करती। तो वो ऐसे मरीज़ के जिस्म को अगर हाथ लगाकर दबा कर देखें, जैसे ये होता है, इसको दबा कर देखें तो ऐसे महसूस होता है जैसे गुब्बारे के अंदर हवा भर कर जो दबाने का एहसास होता है ना, यही एहसास यहाँ भी होता है। ऐसे मरीज़ की रंगत भी सौदा की ज़्यादती की वजह से काली हो जाती है, या अगर उसकी रंगत बहुत ज़्यादा सफ़ेद है तो उसके अंदर सुर्खी ज़्यादा होती है। और सुर्खी भी, ये रंगत सफ़ेद भी हो तो अगर बहुत अरसा तक ये मर्ज रहे तो रंगत ऐसा काली होना शुरू हो जाती है। और जिल्द आम तौर पर ना, जो जिल्द होती है ये खुरदरी होती है इसमें मुलायमत नहीं होती है, खुरदरी सी जिल्द होती है। ये मरीज़ जो होता है जिस्मानी एतबार से ताकतवर होता है, खाना भी ज़्यादा खा जाता है ये, और जिस्म भी जो ना इसका सख्त होता है। और सख्त भी ऐसा होता है कि अगर कोई इसे थप्पड़ मारे या मुक्का मारे तो मारने वाले का जो हाथ होता है ना, वो दर्द करता है। इसे बस मामूली सा दर्द होता है, फिर ये ठीक हो जाता है। और ये ऐसा मरीज होता है वो मेहनत से भी नहीं घबराता। पेशाब की जो रंगत है इसकी, वो सरसों के तेल की तरह होती है। अगर सरसों के तेल की तरह गहरी ना भी हो तो पेशाब, यानी हल्की हो तो पेशाब के अंदर सुर्खी ज़रूर नज़र आ जाती है। तो इस मिजाज के मरीज़ों के ना, अगर जोड़ में दर्द पैदा होना शुरू हो जाएं या जोड़ों का कोई मसला बनना शुरू हो जाए तो इसके जोड़ कड़कड़ाने लग जाते हैं। ये अक्सर ये मरीज़ जो है ना, कब्ज़ की शिकायत भी से रहती है। ये बाज़ मरीज़ ऐसे भी होते हैं जिन्हें नीम कब्ज़ रहती है। नीम कब्ज़ से मुराद ये है कि वो लैट्रिन में जाएंगे तो वहाँ आम आदमियों को निस्बत काफ़ी सारा टाइम लगा देंगे, वहाँ ये बैठे ही रहेंगे। इन्हें ये एहसास होता रहता है कि अभी पखाना बाकी है, आएगा। दरअसल ये कब्ज़ की शिकायत होती है, जो हल्की किस्म की ये शिकायत है। और इनके जिस्म पर अगर देखेंगे तो बालों की भी बहुत कसरत होती है, यानी ज़्यादा ये इनके बाल होते हैं, लंबे भी होते हैं, घने भी होते हैं, स्याह भी होते हैं। ये खुश्की के मरीज़ की अलामत है। औरतों में अगर ये मर्ज़ पैदा हो जाए तो उनकी तो दाढ़ी और मूंछें भी निकल आती हैं और पिंडलियों पर भी बाल आ जाते हैं। हालांकि औरतों की पिंडलियों पर आमतौर पर बाल नहीं होता, अगर हों भी तो बाल बिल्कुल कलील होते हैं। और औरतों के अंदर में ना ये सिफात जो होती हैं ये मर्दाना पैदा होना शुरू हो जाती हैं। यानी एक औरत का जो एक फितरी हया होता है
اور ایک جو مرد کا فطری حیا ہوتا ہے، عورتوں کا حیا مرد کی نسبت زیادہ ہوتا ہے، لیکن ایسی عورتیں ان کا حیا جو ہوتا ہے مردوں کے برابر آ جاتا ہے۔ یہ حیا کے کم ہونے کا مراد یہ ہے کہ یعنی دوسری طرف نہیں لے جانی بات کو، یعنی وہ مردوں کے برابر ان کا حیا آ جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو یعنی وہ جو زنانہ صفات ہوتی ہے نا وہ ان کے اندر نہیں رہتی، وہ مردانہ صفات کی طرف آ جاتی ہیں۔ تو یہ تو علامات میں نے آپ کو یہ بتا دی ہیں، بس ان علامات کو آپ نے لازماً یاد رکھ لینا ہے۔ اب میں آپ کو نسخہ بتانا چاہ رہا ہوں، یہ نسخہ آپ سماعت فرما لیں، انشاءاللہ تعالی یہ استعمال کریں گے تو یہ جو موٹاپا ہے اس سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ یہ نسخہ لکھیں، یہ رائی، بابچی، تیز پات، اجوائن دیسی، کلونجی، یہ ساری آپ نے لینی ہے 10 گرام، اور یہ جو کھانے والا نمک ہے یہ آپ نے لینا ہے 30 گرام، اور یہ جو گندھک آملہ سار ہے یہ آپ نے لینی ہے 50 گرام۔ بس ان تمام چیزوں کے آپ نے پاؤڈر کر لینے ہیں، اور پاؤڈر کرنے کے بعد یہ جو چائے والا چمچ ہوتا ہے نا، یہ چائے والا چمچ آدھا صبح، آدھا دوپہر اور آدھا شام، یہ آپ نے پانی کے ساتھ اس کو استعمال کرنا ہے۔ اس کے ساتھ 2 قسم کی گولیاں بھی بنا لینی ہیں، یعنی ایک حب صابر اور ایک حب مقوی خاص۔ یہ حب صابر اور حب مقوی خاص یہ قانون مفرد اعضاء کے محترم حکماء حضرات یہ اچھی طرح جانتے ہیں، یا جن کا لگاؤ ہے قانون مفرد اعضاء سے وہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو میں عام آدمی کے لیے اس کا نسخہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ حب صابر کا نسخہ لکھیں پہلے کہ یہ رائی، کوڑ تما اور گندھک آملہ سار، یہ 3 چیزیں ہیں، ان کو کوٹ پیس کے چنے کے برابر گولیاں بنا لینی ہیں، یہی حب صابر ہے۔ یہ گولی آپ نے صبح دوپہر شام ایک کھانی ہے، اسی جو پاؤڈر بنایا تھا اسی کے ساتھ ہی استعمال کر لیں۔ اب حب مقوی خاص کا بھی نسخہ آپ سماعت فرما لیں، حب مقوی خاص یہ ویسے کافی جو نا مشکل نسخہ ہوتا ہے، عام آدمی کے بس کی بات نہیں۔ بہتر تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی محترم حکیم صاحب سے خرید لیں جو قانون مفرد اعضاء کی ادویات بنا کے رکھتے ہیں، تو یہ ذرا گولی قیمتی بھی ہوتی ہے، بعض اجزاء کی وجہ سے یہ ذرا قیمت اور محنت کی وجہ سے بھی یہ قیمتی ہے۔ تو اس کا نسخہ میں آپ کو ویسے لکھوا دیتا ہوں، آپ بنانا چاہیں تو آپ خود بھی بنا سکتے ہیں۔ یہ رائی، لال مرچ، یہ آپ نے لینی ہے دونوں 40 گرام، اور کشتہ فولاد یہ آپ نے 10 گرام لینا ہے، اور کچلا مدبر یہ آپ نے 7 گرام لینا ہے، اور سم الفار یہ آپ نے 1 گرام لینا ہے۔ سم الفار کے متعلق میں بارہا یہ بتاتا رہتا ہوں کہ اسے کم از کم 6 گھنٹے لازماً کرل کریں، ورنہ یہ گھبراہٹ پیدا کرے گا اور الٹی پیدا کرے گا یہ۔ اور یہ کوٹ پیس کرنا، یہ چنے کے برابر آپ نے اس کی گولیاں بنا لینی ہے۔ یہ بھی اسی طرح صبح دوپہر شام ایک گولی آپ نے پانی کے ساتھ کھانی ہے، اور یہ تینوں چیزیں جو ہے نا، یہ پاؤڈر ہے، یہ حب صابر ہے، یہ حب مقوی خاص، اکٹھی کھائی جا سکتی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی چند دنوں کے اندر موٹاپا اور اس کی دیگر جو علامات ہوتی ہیں نا وہ دور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور ایک اور بات میں آپ کی گوش گزارنا چاہتا ہوں کہ ایسے مریض جو ہے نا وہ اجوائن کا عرق یہ اگر اپنا نکلوائے تو سب سے بہتر ہے، اپنا نکلوا کے اسے رکھ لے۔ یہ عرق جو ہوتا ہے نا زیادہ دیر تک یہ پیتا رہے، جس کی جو اتنی اس کی مقدار ہے، یعنی 2 گھونٹ 3 گھونٹ تک اسے پیتا رہے وہ، تو اس سے اس کے موٹاپے میں بہت جلد کمی آنا شروع ہو جائے گی۔ جسم جو اس کا ہوتا ہے وہ نرم اور ملائم ہونا شروع ہو جائے گا، کھردرا پن بھی اس کا ختم ہونا شروع ہو جائے گا۔ میں اپنی معرضات کو یہی ختم کرتا ہوں۔ آپ سے یہ گزارش ہے کہ جن حضرات نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، وہ بھی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک بھی ضرور کر دیا کریں، اور جن حضرات نے کر لیا اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔